बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसर खान ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूं कैसर खान। नाज़रीन, इस वक्त सोशल मीडिया पर एक वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है, बहुत ज़्यादा ज़ेरे बहस है और उसमें लोग कुछ लोग अप्रिशिएट भी कर रहे हैं, लेकिन ज़्यादातर लोग उस वीडियो पर बहुत ज़्यादा तनकीद भी कर रहे हैं। वीडियो कुछ इस तरह से है कि इकरारुल हसन एक रिकॉर्डिंग के दौरान, एक प्रोग्राम रिकॉर्डिंग के दौरान एक शख्स को थप्पड़ मारते हैं और उसी दौरान ये वीडियो बनाई जाती है और फिर ये सोशल मीडिया पर वायरल हो जाती है। असल हकायक ये है कि ये वीडियो कल की एक रिकॉर्डिंग के दौरान बनाई गई, जिसमें इकरार एक ऐसे शख्स को एक्सपोज कर रहे थे जो बच्चों से कम उम्र बच्चियों से नाजेबा हरकत करता था और उनके साथ ज्यादती करता था, उनकी वीडियोस बनाता था, फिर उनको ब्लैकमेल करता था। अब सिचुएशन ऐसी है कि एज अ जर्नलिस्ट, एज अ सीनियर एंकर पर्सन, मैं भी यही कहूंगा, क्योंकि हम डेली बेसिस पर ऐसे लोगों से हमारा सामना होता है जिन्होंने बड़े जुल्म किए होते हैं, बड़ी ज्यादतियां की होती हैं, बड़ा लोगों को नुकसान पहुंचाया होता है। तो बाज़ औक़ात हम लोग अपना कोई ऐसा जुल्म देखते हैं तो यकीन माने जर्नलिस्टिक अप्रोच से हट के, एंकर पर्सन से हट के, इंसान के तौर पर जो एक आम इंसान सोचता है, जिस तरह उसको गुस्सा आता है, ऐसा गुस्सा हम लोगों को भी आता है। ऐसा ही कुछ इकरारुल हसन के साथ भी हुआ और गो के अब से थोड़ी देर पहले इकरारुल हसन ने एक वीडियो बयान में ऑन स्क्रीन आकर यह बता दिया और उन्होंने एडमिट भी किया है कि एज अ एंकर पर्सन, एज अ जर्नलिस्ट, उनको ऐसा नहीं करना चाहिए था, जो हुआ गलत हुआ। ये खुद इकरारुल हसन ने एडमिट किया है। लेकिन वो क्यों हुआ, ये वजह जानना भी बहुत जरूरी है और उसी अपने वीडियो बयान में इकरार ने यह बता भी दिया कि वो शख्स जिसको दिखाया जा रहा है कि थप्पड़ इकरारुल हसन मार रहे हैं और वो शख्स बड़ा मजलूम और बड़ा मासूम लग रहा है। और बहुत सारे कुछ लोग कह रहे हैं जी कि ऐसा नहीं होना चाहिए, कानून को हाथ में नहीं लेना चाहिए। लेकिन जब आंखों देखी सिचुएशन आप देख रहे होते हैं और ऐसी सिचुएशन में जो लोग फिर चीज़ों को मैनिपुलेट करने की कोशिश करते हैं तो उन पर शदीद गुस्सा आता है। कुछ ऐसा ही इसी सिचुएशन में हुआ। इकरार ने वीडियो में दिखा भी दिया, गो कि वो वीडियो मुकम्मल नहीं दिखाई जा सकती, और उसमें बताया है कि वो शख्स जिसको इकरारुल हसन के हाथों थप्पड़ पड़ा है वो मासूम, कम उम्र, कम सिन बच्चे और बच्चियों को, जो 10 साल की एज है, को 5 साल की, को 4 साल 6 साल के जो बच्चे हैं मासूम, उनकी गलत वीडियोस बनाता था, उनको बांध कर उनके कपड़े उतारता था, उनकी फिर वीडियोस बनाकर उनको ब्लैकमेल करता था, उन पर जुल्म और सितम के पहाड़ वो शख्स ढाता था। और जब वो बहस कर रहे थे आपस में या प्रोग्राम के दौरान बात कर रहे थे तो वो शख्स जिसने उस मासूम बच्ची की जिंदगी को बर्बाद किया और उसकी नाजेबा वीडियो बनाकर कई सालों तक उसको ब्लैकमेल करता रहा, तो वो शख्स उस बच्ची पर इल्जाम लगा रहा है कि वो जी मेरा 1.5 लाख रुपया चोरी कर लिया है या वो चोरी कर रही है। ऐसी सिचुएशन में जब तमाम एविडेंस इकरार के पास मौजूद थे, उसने अपनी आंखों से बच्चों पर जुल्म होता हुआ देखा था, फिर उस शख्स में, मैं अगेन कहूंगा, मैं इस चीज को सेकंड नहीं करता, जो हुआ गलत हुआ, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए था। लेकिन ये जो सिचुएशन थी, ऐसी सिचुएशन में अगर ऐसा हुआ है तो वो कहते हैं ना कि एंकर पर्सन होने के अलावा, जर्नलिस्ट होने के अलावा, इकरार एक इंसान भी है और हर इंसान के अपने जज्बात भी होते हैं। और वो खुद भी एडमिट कर चुका है अपनी वीडियो में कि जी मैंने जो किया वो नहीं होना चाहिए था एज अ जर्नलिस्ट, एज एंकर पर्सन, लेकिन मैं अपने जज्बात पे काबू नहीं रख सका। और वो शख्स अगर मेरे खिलाफ को कानूनी कार्रवाई करना चाहता है तो वो कर सकता है और वो उस कानूनी कार्रवाई का या जो भी मामला उसके वो फेस करने को तैयार है। अपने आप को जस्टिफाई इकरारुल हसन ने भी नहीं किया। हाँ, ये ज़रूर कहा है कि जो सिचुएशन है, जो हालात हैं, जो वाक़यात हैं, जिस तरह अगर इस तरह जुल्म हो रहा होगा और ऐसे लोग फिर आगे से मासूम बनने की कोशिश करते हैं या किसी मासूम को फंसाने की कोशिश करते हैं, तो फिर इंसान को गुस्सा भी आता है और उस गुस्से की वजह से इंसान बाज़ औक़ात इस तरह के मामलात में भी चीज़ें हो जाती हैं। आपने इससे पहले बहुत सारी ऐसी वीडियोज़ देखी हैं जिसमें इकरार पर तशद्दुद भी किया जाता रहा है, उसको मारा भी जाता रहा है, लेकिन इकरारुल हसन ने अपने किसी प्रोग्राम में किसी शख्स पर हाथ नहीं उठाया, ना किसी पुलिस वाले पे। कुछ लोग तो ये भी तनकीद कर रहे हैं जी कि जब पुलिस वालों से इकरारुल हसन को थप्पड़ पड़ते हैं तब तो ये अपने आप को बड़ा मजलूम और बड़ा बताते हैं जी कि मैं कानून को हाथ में नहीं लेता। और यहाँ पर कुछ लोग कह रहे हैं जी वो शख्स नहाता था, खड़ा था, लोगों के हजूम में खड़ा था और वहाँ पर इकरार ने थप्पड़ मार दिया और फिर लोगों ने भी मारना शुरू कर दिया। तो ये कानूनी तौर पर गलत है, इखलाकी तौर पर गलत है, बिल्कुल गलत है। लेकिन
اس کے سرکمسٹانسز کو، اس کی وجوہات کو، ان معاملات کو بھی جاننے کی ضرورت ہے، جو کہ اقرار نے اپنی ویڈیو میں بتا دی. اس نے ایڈمٹ بھی کیا ہے کہ مجھے ایز ایک صحافی ہونے کے ناطے یا اینکر پرسن ہونے کے ناطے ایسا نہیں کرنا چاہیے. آپ لوگ بتائیے مجھے، وہ جو میں نے ایک پروگرام ابھی ایک راول پنڈی میں ایک بہت ہی پڑھا لکھا شخص تھا، وہ کیا کرتا تھا، وہ شخص اب وہ اس کو سزا ہو چکی ہوئی ہے، وہ اس وقت جیل میں ہے. وہ کیا کرتا تھا، امیر آدمی تھا، ایون کہ اگر میں غلط نہیں ہوں تو وہ شخص چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ تھا اور بڑی مہنگی گاڑی اس نے رکھی ہوتی تھی. وہ کیا کرتا تھا، غریب بچوں کو جب وہ روڈز پر مانگنے والے ہیں یا مزدوری کرنے والے ہیں، ان بچوں کو ورگلا کر لاتا تھا، پھر ان سے ان کو پیسہ دیتا تھا. یہ جو بھی ہے، ان کے ساتھ بھی یہی معاملات تھے اس شخص کے. باری باری اس نے 5 سال 6 سال 7 سال 8 سال 9 سال کے بچوں کو جو ہے اپنا شکار بنایا اور ان کے ساتھ یہ سلسلہ وہ کرتا رہا. اور جب میں نے اس سے بات کی جا کر، تو وہ شخص مجھے کہتا ہے جی کہ یو ڈونٹ ہیو اینی رائٹ ٹو ٹاک ٹو می لائک دس. یعنی کہ وہ بڑا انگریزی جھاڑ رہا تھا اور یہ باتیں کر رہا تھا جی کہ تمہارے پاس تو ان لوگوں کے پاس رائٹس موجود ہیں جو سال ہر سال بچوں کی زندگیاں برباد کرتے ہیں، جو سال ہر سال معصوموں کو ان کی عصمت دری کرتے ہیں. ان کے پاس تمام رائٹس موجود ہوتے ہیں. جب یہ پکڑے جاتے ہیں تب ان کو قانون یاد آ جاتا ہے. میرے اکثر جو میں ٹی وی پہ پروگرام کرتا ہوں، میں بھی ایسے لوگوں کو ڈیلی میرا ان سے واسطہ پڑتا ہے. اس وقت قانون ان کو یاد کیوں نہیں آتا جب یہ لوگ کسی پر ظلم کر رہے ہوتے ہیں؟ بہت سارے ایسے پروگرامز ہیں. آج بھی میں جس جگہ پر موجود ہوں، ایک ایسی جگہ ہے جہاں پر ایک اوورسیز پاکستانی جو باہر سے لا کر پیسہ یہاں پر انویسٹ کیا اور لوگوں کی خدمت کر رہے ہیں اور اچھا کام کر رہے ہیں. لیکن یہاں پر علاقے کی جو چند پولیس افسران ہیں، لوکل پولیس کے جو افسران ہیں، انہوں نے آ کر پولیس گردی کا مظاہرہ کیا. اور پھر جب ان کے اگینسٹ، جب ان کے ہائی اپس ان کے خلاف کارروائی کرتے ہیں، تو پھر یہ لوگ کہتے ہیں جی کہ ہم تو مظلوم ہیں، بڑے مسکین ہیں. تو اوبیسلی قانون کو ہاتھ میں نہیں لینا چاہیے، کسی کو بھی نہیں لینا چاہیے. لیکن بہت یقین کریں، بعض اوقات ایسے معاملات ہوتے ہیں کہ انسان نہیں اپنے پر قابو رکھ پاتا. بہت سارے ایسے لوگ، ایسے گھٹیا لوگ نظر آ جاتے ہیں. جیسے اس ویڈیو میں اقرار نے جس کو تھپڑ مارا، وہ جو کام کرتا ہے اصلیت میں وہ غلط ہے. ہاں، یہ چیز جو اقرار نے کی ہے، اس چیز کو میں بالکل سیکنڈ نہیں کروں گا. لیکن غصہ آتا ہے جی، بالکل آتا ہے. جیسے اقرار کو آیا، ہمیں بھی آتا ہے، مجھے بھی آتا ہے. مجھ جیسے اور دوسرے جو اینکرز ہیں جو آؤٹ ڈور اس طرح کے لوگوں بے نقاب کرتے ہیں، پروگرامز کرتے ہیں، ان کو بہت غصہ آتا ہے کہ اس بچی پر اس وقت کیا بیت رہی ہوگی جس وقت وہ ویڈیو وہ پوری نہیں دکھائی اقرار نے، جب اس کے والدین پر کیا گزر رہی ہوگی. یہ لوگ پھر قانون ہی بعض اوقات معذرت کے ساتھ کچھ قانونی پیچیدگی ان کے کام آتی ہیں. یہ لوگ پھر باہر آ کے دندراتے پھرتے ہیں، پھر ہر وہ کام کرتے ہیں جو پہلے غلط کیا کرتے تھے. تو اس لیے خدا را اوبیسلی اس چیز کو یہ اینگل نہ دیکھا جائے کہ جی وہ شخص جو ہے بڑا شریف انسان تھا اور اقرار کو ایک ولن بنا کر پیش کیا جا رہا ہے اور تھپڑ مار دیا اس نے. بالکل بھی وہ اس نے اگر مارا تو جذبات میں آ کر تھپڑ مارا. اس چیز نے کلیئرنس بھی کر دی کہ غلط ہوا، ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا. لیکن جس شخص کو مارا گیا وہ بھی کوئی پارسا نہیں تھا، وہ بھی بڑا کوئی شریف انسان نہیں تھا. وہ انتہائی گھٹیا ذہنیت کا گھٹیا انسان تھا جس کو تھپڑ پڑا اقرار کے ہاتھوں. اور وہ شخص بچوں کی زندگیاں برباد کرتا تھا اور ان کے ساتھ ظلم و زیادتی کرتا تھا. میری اپنی اس ویڈیو کے ذریعے سے یہی گزارش ہے کہ ایسے لوگ جب پکڑے جاتے ہیں اور کوئی ایسی بات ہوتی ہے تو ان کو ہیرو بنانے کی بجائے ان کے غلط کام کو پہلے بتایا جائے، پھر بتایا جائے ان کے ساتھ جو ہو رہا ہے وہ کیا ہو رہا ہے. تصویر کا ایک رخ نہیں دیکھنا چاہیے. اگین ایز اے جرنلسٹ، ایز اے اینکر پرسن، میں بالکل اس چیز کو کہوں گا کہ جو ہوا اقرار سے وہ غلط تھا. وہ خود اقرار بھی ایڈمٹ کر رہا ہے. اور لیکن ایک انسان ہونے کے ناطے اگر اس نے کیا اس غلطی کی، اس چیز کی اس نے وضاحت بھی کر دی، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ شخص کسی عام انسان کو، اقرار الحسن جو ہے کسی عام بندے کو ایسے ہراساں کرتا ہے یا کسی کے ساتھ ظلم کرتا ہے یا ان کو دھونس دھاندلی کا جو ہے وہ معاملہ کرتا ہے. تو بہرحال میری یہی دعا ہے کہ ہر طرح کے شر سے ہم سب کو، ہمارے بچوں کو اللہ تعالیٰ بچائے. اور ایسے لوگوں کو جو لوگ بچوں کی زندگیاں برباد کرتے ہیں، ان کی ویڈیوز بنا کر ان کو بلیک میل کرتے ہیں، قانون کے مطابق کڑی سے کڑی ان کو سزا ملنی چاہیے تاکہ آئندہ کوئی اس طرح کی حرکت نہ کر سکے. اس ویڈیو کو آپ شیئر بھی کر سکتے ہیں، میرے اس یوٹیوب چینل کو آپ لائک بھی کر سکتے ہیں، سبسکرائب بھی کر سکتے ہیں. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا اس دعا کے ساتھ کہ آپ جہاں رہیں خوش رہیں، ہمیشہ سلامت رہیں. اللہ حافظ.